मेरा इश्क कोई 10-12 साल रहा, उसकी शादी हो गई तो फिर नाकाम हो गए। इश्क में नाकाम हो गए तो आप कफन में पड़े रहे 7 दिन। जब ये इश्क छोड़ देता है ना, दिल तोड़ देता है, तो फिर कफन ही हो जाता है, इंसान मर जाता है। हम ऐसे भी मरे हुए हैं, उसी को खुश देखना चाहते थे, चाहे वो हमारे साथ रहे चाहे किसी के साथ भी रहे। अभी मुलाकात हुई शादी के बाद फिर कभी आपसे? होती है तो मैं देखता नहीं हूँ उसकी तरफ। बस जिनसे इश्क करते थे वो नहीं रहे तो हम कहाँ रहे। इश्क सच्चा हो तो मरता तो नहीं है। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं आपका मेज़बान मोहम्मद ज़ीशान और आप देख रहे हैं उसाफ डिजिटल। नाजरीन, आज आपको एक मोहब्बत भरी दास्तान सुनाने जा रहे हैं कि आप भी सुनेंगे तो सुनने पे मजबूर हो जाएंगे। आप ये मोहब्बत की दास्तान सुनेंगे तो आप भी रोने पे मजबूर हो जाएंगे। आज आपको एक ऐसे आशिक की स्टोरी सुनाने जा रहे हैं कि जिसको 40 साल पहले एक लड़की से मोहब्बत होती है, लेकिन इनकी महबूबा कोई किसी और के साथ ब्याह कर चली गई। वजह क्या बनी कि इनकी महबूबा किसी और के साथ ब्याह कर चली गई और ये इश्क हकीकी से इश्क मजाजी में दाखिल हो गई। इनकी मोहब्बत की नाकामी की वजह क्या बनी, आइए चलते हैं आपको भी उस शख्स की स्टोरी सुनाते हैं उन्हीं की जुबानी। तो आइए मेरे साथ। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। क्या नाम है आपका? वैसे तो मुझे मजनू कहते हैं, नाम मेरा असलम परवेज है। अच्छा, ये क्या वजह लोग आपको मजनू कहते हैं? इश्क के लिए। इश्क के लिए? इश्क किया था किसी से? बस किया था। अच्छा, किया था तो इश्क में आप कामयाब हो गए थे या नाकाम हो गए थे? नाकाम हो गए थे। क्या वजह बनी थी जो आप इश्क में नाकाम हो गए थे? बस किसी वजह से नाकाम हो गए थे। अच्छा, ये मुझे ये बताएं कि आपकी इश्क में नाकामी की वजह क्या बनी और आपको कितने साल आपका इश्क रहा? मेरा इश्क कोई 10-12 साल रहा, उससे बाद नाकाम हो गए। नाकाम क्यों हुआ, क्या वजह बनी? बस उसकी शादी हो गई तो फिर नाकाम हो गए। ना उसकी शादी हो गई तो आपने कोशिश नहीं की उसका रिश्ता मांगने की जिससे आपको इश्क हो गया था? बस उसी को खुश देखना चाहते थे, चाहे वो हमारे साथ रहे चाहे किसी के साथ भी रहे। अच्छा, उसकी खुशी के लिए आपने छोड़ दिया तो आपको ये महसूस नहीं है कि किसी और के साथ उसकी शादी हो रही है? उसकी खुशी के लिए आपने उसको छोड़ दिया। आप पे उस टाइम क्या फीलिंग थी जब उसकी शादी हो रही थी? बस उस टाइम तो मेरे दिल को पता था और मुझे पता था जो मेरे पे बीत रही थी। बस खुशी जो होना था, वो जहाँ खुश है हम वहीं खुश हैं। अच्छा, ये मुझे ये बताएं कि आपकी आखिरी बात अपनी महबूबा से कब हुई थी? बस वही शादी के दिन हुई थी। अच्छा, शादी के दिन हुई थी तो आपके आखिरी अल्फाज क्या थे? आपने उनको क्या कहा था? उनको यही कहा था कि तुम जहाँ भी रहो खुश रहो, हम जहाँ भी रहें खुश रहें। अच्छा, वो भी आपसे इश्क करती थी या सिर्फ आपको एक तरफा इश्क था आपका? वो भी करती थी, वो दिल के हाथों मजबूर थी तो कोई दूसरे घर वालों के हाथों मजबूर थी। आपने उसका रिश्ता मांगने की कोशिश नहीं की? अपने घर वालों को भेजे उनके घर के रिश्ता हो जाए, या उस लड़की ने कोशिश नहीं की अपने वालिदैन को राजी करने की? उसका तो हाँ, मेरा मतलब है कि उसका दिल था मेरे साथ और उसके भाई और घर वाले नहीं मानते थे। वजह क्या थी, क्यों नहीं मानते थे? बस मैं गरीब था, वो कोई थोड़े अमीर थे। अच्छा, ये गुर्बत की वजह से उसने आपको छोड़ दिया कि आप एक गरीब थे और वो अमीर थे, लेकिन लड़की का दिल तो आपके साथ था ना शादी करने के लिए? हाँ उसका था, पर उसके घर वाले नहीं मानते थे। अच्छा, बाद में आपने कोई कोशिश नहीं की जब उसकी शादी हो गई उससे मिलने के लिए कि उसके साथ जाएं, उसके साथ मिलने वगैरह? नहीं, फिर इसलिए नहीं मिला कि उसका करैक्टर ख़राब ना हो जाए, उसका घर ख़राब ना हो जाए यार मेरी वजह से। मैं तो यही चाहूँगा जहाँ भी रहे खुश रहे। अब उसकी याद आती है आपको? यादें तो दिल में होती हैं, यादें कैसे भूल सकता है इंसान, अब यादें नहीं भूल सकता। अभी मुलाकात हुई शादी के बाद फिर कभी आपसे? नहीं होती है तो मैं देखता नहीं हूँ उसकी तरफ। अच्छा, होती है तो आप उनकी तरफ आप देखते नहीं? नहीं देखता। अच्छा, मैंने सुना है कि आप इश्क में नाकाम हो गए तो आप कफन में पड़े रहे 7 दिन, तो ये क्या आपका वाक़या हो कि 7 दिन आप कफन में पड़े रहे? कफर में जब ये इश्क छोड़ देता है ना, दिल तोड़ देता है, तो फिर कफन ही हो जाता है, इंसान मर जाता है। हम ऐसे भी मरे हुए हैं। आप लोगों को जिंदा नज़र आ रहा हूँ, मैं तो अपने आप को मरा नज़र करता हूँ। आप अपने आप को मरे हुए क्यों कहते हैं, क्या वजह है? बस जिनसे इश्क करते थे वो नहीं रहे तो हम कहाँ रहे। इसी वजह से खुद को आप मरा हुआ महसूस कर रहे हैं। अच्छा, मुझे ये बताएं कि आप 7 दिन कफन में रहे हैं फिर उसके बाद जिंदा हुए हैं, ये क्या मौजज़ा हुआ आपके साथ? कफन से फिर जिंदगी की तरफ रवां दुआं हो गए?
وہ میں نے تم کو بتایا کہ جب وہ نہیں رہے تو ہماری زندگی کا فائدہ نہیں ہے نا، ہم بھی وہی سمجھ لیں مر گئے. جب وہ تھے تو سب کچھ تھا، جب وہ نہیں رہے تو بس کچھ بھی نہیں ہے. بس اس کی جب شادی ہوئی تو میں سمجھ مر گیا تھا. بس یہ تو قدرت کے کام ہیں کہ جو اس نے مجھے بچا دیا. ڈاکٹروں کی طرف سے تو میں مر بھی گیا تھا سب کے لیے، بس کچھ اس کی نگاہ تھی کہ مجھے بچا لیا. اچھا، آپ کی 7 دن کفن میں پڑے رہے، ڈاکٹروں نے گھر والوں کی طرف سے آپ بالکل ختم ہو گئے تھے، لیکن اس کے بعد معجزہ ہوا، آپ پھر زندہ ہو گئے. زندہ ہو. بس یہ اوپر والے کی یہ کرمات کچھ اوپر والے کی کرمات ہے اور کچھ عشق کی کرمات مجھے لگ رہی ہے کہ آپ کا عشق سچا تھا، اسی وجہ سے آپ دوبارہ اپنی زندگی کی طرف آ گئے. بس یہی سمجھ لے کہ عشق سچا ہو تو وہ مرتا تو نہیں ہے. بس ہم مر کے بھی پھر زندہ ہو گئے. یہ تو کچھ اس کی دعائیں ہیں، کچھ اوپر والے کی. اچھا، مجھے یہ بتائیں، جب اس کو پتہ چلا ہوگا کہ آپ بالکل ختم ہو گئے ہیں تو پھر اس کے پھر کیا کہتے ہیں، ان کا اس ٹائم کیا رویہ تھا؟ آپ تو بالکل ختم ہو گئے تھے. جب آپ کو پتہ چلا کہ میں ختم ہو چکا ہوں، پھر دوبارہ زندہ ہوئے تو آپ کو جب آپ ختم ہو گئے تھے کفن میں تھے، آپ کو کچھ محسوس ہوا؟ بس یہی محسوس ہوا کہ اس کو جب دیکھا تو پھر وہی یادیں یاد آ گئیں. اس کو میں نے کہہ دی کہ آج کے بعد نہیں ملیں گے. آخری الفاظ آپ کے یہ تھے یہی تھے. جب آپ کی آخری ملاقات اس کی کوئی یاد آپ کے پاس ہے، کوئی نشانی وغیرہ جو آپ نے ابھی تک سنبھال کے رکھی ہو؟ یارو یادیں تو دل میں ہوتی ہیں اور اس کی نشانی اب رکھ کے کیا کرنا ہے. ویسے دل تو آپ کو کرتا ہوگا کہ اس کی نشانی ہو کوئی میرے پاس، جب یاد آتی ہوگی اس کی تو اس کی یاد آتی ہے تو دل کو جھانک کے دیکھتا ہوں کہ بس وہ دل میں جو رہتے ہیں، پھر نشانیوں کا کیا کرنا ہے. اچھا، آپ یہ کہہ گئے کہ آپ جب ان کی شادی میں گئے تھے، جب اس کی شادی ہو رہی تھی، وہ کسی اور کے ساتھ بیاہ کر جا رہی تھی، تو اس وقت آپ کو کیا محسوس ہوا؟ آپ کے سامنے آپ کی محبوبہ کوئی اور سے ساتھ بیاہ کر لے کے جا رہے ہیں. بس ادھر میں بے ہوش ہو گیا تھا. اچھا، ہاں. اس کے سامنے بے ہوش ہو گئے تھے؟ ہاں. بس پھر لوگوں نے نہیں پوچھا کیا وجہ بے ہوش ہو گئے، اکٹھے ہو گئے، وہ ان کا کیا رویہ تھا؟ بھاگ کے آئی تھی آپ کی طرف جب آپ بے ہوش ہو گئے تھے؟ ہاں آئے تھے. انہوں نے بولا کیا بات ہو گئی. میں نے ویسے کہہ دیا کہ میرا وہ کیا ہے کہ دل سوڑا ہو گیا ہے. بس اس کا میں نے نام نہیں لیا کہ میں نے اس لیے نہیں لیا کہ اس کی شادی ہو رہی تھی تو پھر میں نہیں چاہتا تھا کہ اس کا گھر خراب ہو جائے. اسی وجہ سے چپ کر کے اپنے آپ پہ آپ نے پتھر رکھ لیا اور اس کو کسی اور کے ساتھ جانے دیا. جانے دیا. اب آپ اگر آپ کو دوبارہ مل جاتی تو اسے اپنانے کی کوشش کریں گے یا نہیں کریں گے؟ اگر اس کا دل ہوا تو ٹھیک ہے. میں تو نہیں چاہوں گا کہ اس کا گھر خراب ہو. وہ جہاں بھی رہے خوش رہے، ہم جہاں بھی رہیں گے خوش رہیں گے، دعا دیں گے اس کو. بس ہم بھی آدمی تھے بڑے کام کے، لیکن اس عشق کمینے نے ہم کو بھی نکما کر دیا. تھا یہی داستان مجنو بھائی پرویز بھائی کی ہے. آپ نے سنی کہ ان کو ایک لڑکی سے عشق ہو جاتا ہے، لیکن یہ اپنی محبت میں ناکام ہو جاتے ہیں. تو یہ محبت میں ناکام ہوتے ہیں تو یہ 7 دن کفن میں پڑے رہتے ہیں. یہ خدائی معجزہ ہوتا ہے کہ کفن سے باہر نکل کے زندہ ہو جاتے ہیں. ان کی مثال آپ کے سامنے ہے. امید کرتا ہوں آپ کو مجنو بھائی کی سٹوری یہ پسند آئے گی. تو ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں. اپنے میزبان محمد ذیشان کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.